Assalamu alaikum. Me, Dr. Sania Miraj, clinical dietitian, again with my another video. जो दो वीडियोस की हैं बेसिकली, एक तो मैंने की है प्रेगनेंसी, न्यूट्रिशन इन प्रेगनेंसी पर, और दूसरी वीडियो मेरी जो थी वो कॉलिक पर थी। और अब तीसरी वीडियो जो मैंने आज, जो मेरी प्रेगनेंसी के बिल्कुल स्ट्रेट आफ्टर होनी चाहिए थी, वो है लैक्टेशन। लैक्टेशन बेसिकली माँ के दूध पिलाने के अमल को कहते हैं। लैक्टेशन प्रेगनेंसी से ज़्यादा डिमांडिंग काम है। इस तरीके से डिमांडिंग काम है कि प्रेगनेंसी में हम लोग नॉर्मल रिक्वायर्ड कैलोरीज़ के साथ साथ 300 कैलोरीज़ इंक्रीमेंट करते हैं या ऐड अप करते हैं। तो लैक्टेशन में हम लोग वही 300 के बजाय 500 कैलोरीज़ ऐड अप करते हैं। मतलब हम लोग 2 बड़े खाने या 4 छोटे खाने ऐड करते हैं, लेकिन क्वालिटी मील। ये नहीं कि जस्ट पेट भरने के लिए हम लोगों ने खाना खा लिया, सूखी रोटी खा ली या सूखा सालन खा लिया या एक ग्लास दूध पी लिया। नहीं, हम इस तरह की खुराक ऐड करते हैं जो मुकम्मल एक टाइम का मील हो। लैक्टेशन बेसिकली है क्या? लैक्टेशन बेसिकली माँ के दूध पिलाने के अमल को कहते हैं। ये स्ट्रेट आफ्टर बर्थ आधे घंटे के अंदर अंदर, बच्चे की पैदाइश के आधे घंटे के अंदर अंदर शुरू हो जाना चाहिए। बच्चे को माँ की छाती पर आधे घंटे के अंदर अंदर डाल देना चाहिए। फिर हमारी सोसाइटी के कुछ नॉर्म्स हैं कि आपने दूध पिलाने वाली माँओं को या प्रेग्नेंट माँओं को बहुत सारी खुराकें बंद कर देनी है। ठंडा गरम नहीं देना, चिकनाई नहीं देनी, क्योंकि वो दूध में खारिज होता है और बच्चे को इससे तकलीफ़ होती है, जो कि मुकम्मल तौर पर एक गलत कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने अपनी इस पूरी उसमें से निकालना है। ये वीडियो बनाने का मकसद मेनली ये भी है कि ये कॉन्सेप्ट मैं अपनी माँओं के दिमागों से, अपनी ग्रैनीज़ के, ग्रैंड मदर्स के दिमागों से ये बात निकालूँ। कोई भी खुराक ठंडी या गर्म नहीं होती, ये चिकनाई की मिकदार होती है। किसी खुराक में चिकनाई की मिकदार ज़्यादा होती है तो वो ज़्यादा कैलोरीज़ देती है, वो ज़्यादा बॉडी को वार्म अप करती है, तो वो गर्म कंसिडर की जाती है। ऑन द अदर हैंड किसी में चिकनाई की मिकदार कम होती है तो उसको हम कहते हैं कि वो ज़्यादा बॉडी को वार्म अप नहीं करती, वो ज़्यादा कैलोरीज़ प्रोवाइड नहीं करती या व्हाटएवर। सिंपल इज़ दैट कि किसी किस्म की भी कोई खुराक माँ पर, दूध पिलाने वाली माँ पर बंद नहीं करते हम। हर किस्म की खुराक देते हैं, क्योंकि जो मिल्क है उसकी एक डिज़ाइन फार्मूलेशन अल्लाह ताला की तरफ से आती है, जिसमें कोई न्यूट्रिएंट्स की कमी बेशी नहीं होती। हाँ, वॉल्यूम पे थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट होता है। वॉल्यूम पे इस तरह इफ़ेक्ट होता है कि अगर हमारी माँ जो है वो डिहाइड्रेटेड है या हमारी माँ जो है मुकम्मल तौर पर खुराक नहीं ले रही, ठीक है, तो थोड़ा बहुत मिल्क का वॉल्यूम ऊपर नीचे हो जाता है, लेकिन मिल्क की कॉम्पोजिशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो अल्लाह ताला की तरफ से एक तैयार मनोसलवा है, इस दौर का मनोसलवा है जो कि मुफ्त में मिलता है बच्चे को। और फिर हम अगर बात करें कि माँ माँ के दूध में, कोई माँ कहती है मेरा दूध काफ़ी नहीं है, कोई माँ कहती है मेरा दूध पीने के बाद भी बच्चे की रिक्वायरमेंट मीट नहीं होती। तो ये बात, माँ का दूध टोटली अगर किसी चीज़ पर डिपेंडेंट है तो वो एक ही स्टिमुलस है, वो है सकलिंग। जितनी बच्चे की स्ट्रॉन्ग डीप सक होगी, उतना माँ का दूध आपको इजीली बढ़ेगा भी और अवेलेबल भी होगा। हमारे बच्चे अक्सर, हमारी पोजीशनिंग माएँ जो है, पोजीशनिंग और अटैचमेंट में थोड़ा बहुत फ़र्क होता है। जो नई माँ होती है, जो नया पहले बच्चे की माँ होती है, उसको थोड़ा-सा बच्चे को हैंडल करने में इश्यू होता है या उसको पकड़ने में इश्यू होता है। तो बच्चा जस्ट निप्पल की सकलिंग करता है, और निप्पल की सकलिंग का मतलब है कि वो ब्रेस्ट में जो लार्जर डक्ट हैं, जो कि निप्पल में होती हैं, वो उनको ब्लॉक कर देता है। तो हम लोग माँओं को अक्सर बताते हैं कि आपने बच्चे को इस तरीके से पकड़ना है कि उसका सर और उसका कमर एक लाइन में हो, यानी हेड एंड बॉडी शुड बी इन वन लाइन, इन स्ट्रेट लाइन। उसी हिसाब से उन्होंने नोज़ टू निप्पल अप्रोच करनी होती है कि नाक और निप्पल पैरेलल हो बच्चे के। बच्चा जो है माँ की छाती पे कम्प्लीटली वो ब्लैक पोर्शन जिसको एरियोला कहते हैं, उसको फुली कवर करें और स्लो डीप सक करें। माउथ जो है, बच्चे का मुंह जो है वो वाइडली ओपन हो, ठीक है, और जो बच्चे का लोअर लिप है वो बाहर की तरफ निकला हुआ हो, प्रोट्रूडेड आउटवर्ड हो। तो इससे इजीली बच्चा जो है वो स्लो डीप सक कर सकता है, ठीक है, और अपना फीड मुकम्मल ले सकता है। फिर मैं माँ को थोड़ा सा गाइड करती हूँ कि आपने
10 منٹ ایک چھاتی اور 10 منٹ دوسری چھاتی سے بچے کو فیڈ کروانا ہے. یہ نہیں کہ جلدی جلدی فیڈ کروایا اور ڈال دیا. کم از کم 20 منٹ دونوں چھاتیوں سے ماں بچے کو فیڈ کروائے گی اور اس کے بعد اس کو برپ کروائے گی، یعنی اس کو ڈال کے اس کو ڈکار دلوائے گی اور پھر تھوڑا اپ رائٹ پوزیشن میں اس کو لٹائیں گی تاکہ بچہ جو ہے وہ فیڈ وامٹ آؤٹ نہ کر دے، اسپٹ آؤٹ نہ کر دے. اسی طرح ہر 2 گھنٹے کے عمل، شروع میں 15 منٹ بعد بھی بچہ بھوکا ہوتا ہے، آدھے آدھے گھنٹے بعد بھی بچہ 5 منٹ بعد بھی فیڈ مانگتا ہے اور پھر درمیان میں سو جاتا ہے. تو آپ کان کے پیچھے بچے کو تھوڑا سا گدگدی سی کریں، ہلائیں یا اس طرح تھوڑا سا پنچنگ کریں کہ بچہ جاگ جائے اور فیڈ لے لے. اور پھر اس کی یہ عادت بنائیں کہ بچہ کمپلیٹلی 10 منٹس ایک چھاتی سے اور 10 منٹس دوسری چھاتی سے فیڈ کرے. اس کے بعد بچہ 2 گھنٹے تک فیڈ نہیں لے گا. بچے کی اسٹمک کیپیسٹی اتنی نہیں ہوتی کہ ہم اس کو کالک ڈراپ سے، میڈیسن سے یا کاوے گھٹیاں چایوں سے بھر لیں. اسٹمک کیپیسٹی صرف اتنی ہوتی ہے کہ بچہ ماں کا دودھ لے لے اور اس کے بعد کسی بھی چیز کی ضرورت نہ پڑے. کچھ مائیں جو ہیں ان کو یہ کمپلین ہوتی ہے کہ ہمارے بچے کا فیڈ پورا نہیں ہے. تو اس کے لیے بہت ایزی وے آؤٹ ہے، ایزی پیرامیٹر ہے کہ جو آپ نے اسیس کرنا ہے. گھر بیٹھ کے آپ بچے کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ دیکھیں 24 گھنٹوں میں بچہ کتنی دفعہ پیشاب کرتا ہے. اگر بچہ پراپر یورینیشن 6 دفعہ کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بچے کو ماں کا دودھ مکمل مل رہا ہے. اور اگر بچہ پیمپر لگاتا ہے، کیونکہ آج کل تو ٹرینڈ ہے پیمپر کا، تو اگر بچہ پیمپر لگاتا ہے تو 2 to 3 فلی سوکڈ پیمپر، ٹھیک ہے، تو یہ دس از گڈ سائن کہ بچہ جو ہے وہ آپ کا جو ہے فیڈ لے رہا ہے. اسی طرح 2-3 اور چیزیں ہیں جو آپ لوگوں نے آبزرو کرنی ہے ماں کے دودھ کی کہ بچے کو فیڈ پورا مل رہا ہے. کہ بچے کا جو ہے ویٹ گین ہر روزانہ کے حساب سے 30 گرام پر ڈے کے حساب سے ویٹ گین ہوتا ہے پہلے 2 مہینوں میں. پھر نیکسٹ 2 منتھس میں تقریباً 20 to 25 گرامس پر ڈے، یعنی پہلے مہینے میں آپ کا 900 گرام یا 1 کلو وزن بڑھنا چاہیے، دوسرے مہینے میں آدھا کلو سے 1 کلو وزن بڑھنا چاہیے، دوسرے سے تیسرے مہینے میں، اور 6 ماہ تک جو پیدائش کا وزن ہے وہ 6 ماہ تک آلموسٹ ڈبل ہو جانا چاہیے. تو یہ دس از سیکنڈ پیرامیٹر ٹو اسیس کہ بچے کو فیڈ پورا، ماں کا فیڈ پورا مل رہا ہے. تیسری چیز جو اسیس کرنے والی ہے کہ بچے کو ماں کا دودھ پورا مل رہا ہے کہ بچہ لائیولی ہوگا، کھیل کود کرے گا. اور جو چیز مجھے سب سے پہلے بتانی چاہیے تھی جو میں اینڈ پر بتا رہی ہوں کہ پیدائش سے لے کے 6 ماہ تک صرف اور صرف ماں کا دودھ، کسی قسم کی کوئی میڈیسن نہیں، کوئی سپلیمنٹ نہیں، انٹل اینڈ انلیس کہ بچہ بیمار نہ ہو جائے، کوئی سپسس ڈیولپ نہ کر لے، کوئی ڈیزیز ڈیولپ نہ کر لے اور آپ اپنے میڈیکل پریکٹیشنر کے پاس جا کر اس کی کوئی میڈیسن نہ لکھوا لیں. اس کے علاوہ آپ بچے کو کسی بھی قسم کی کوئی میڈیسن نہیں دیں گے، کالک ڈراپس بھی نہیں ایون. کیونکہ میں نے آپ کو اپنی لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ کالک از اے نارمل فزیولوجی، تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو کالک دوائیوں سے ٹریٹ کرنی ہے. آپ کالک کو جو میں نے آپ کو ایکسرسائزز بتائی تھی، ٹیپنگ ایکسرسائزز، آپ اس سے ٹریٹ کر سکتے ہیں. ہوپ فلی کہ لیکٹیشن سے متعلق بہت ساری چیزیں میں نے کور کر لی ہیں. اب آپ اگر کچھ رہ گیا ہوگا تو ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے جس میں ہم اناٹمی اور فزیولوجی ہم لیکٹیشن کی کور کریں گے، جس میں ہم کچھ ہارمونس ڈسکس کریں گے تاکہ ماؤں کا وہ کانسیپٹ بھی کہ ہمارا دودھ ناکافی ہے وہ بھی ان کے دماغ سے نکل جائے کہ دودھ کبھی بھی ناکافی نہیں ہوتا. تھینک یو ویری مچ. می سائننگ آؤٹ، ثانیہ معراج. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے.